बस जी क्या बताऊं, जब दिल टूटता है तो आपका दिल कभी टूटा नहीं है ना, इसलिए आप बातें कर रहे हैं। महबूब कहते किसको है पता है आपको? नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं पता। वो जिगर का टुकड़ा होता है, ठीक है ना, उसके बगैर सांस भी नहीं ले सकता बंदा। इतनी मोहब्बत में अपने माँ बाप से करता ना, जन्नत में चला जाता जितनी मैंने उससे की थी। बिना कसूर के छोड़ के चली गई। बस जी बस जबरदस्ती, बड़ा अच्छा लगा। ये टैलेंट है, पाकिस्तानी टैलेंट है माशाल्लाह। जी बिल्कुल आता है जी। सुनाए ना जरा। दोस्त साहब आप खड़े हैं आपके, तो वो सुनेंगे तो ज़रा माहौल बन जाएगा। सुनाए। मतलब ये है कि शेख चिली जो थे ना, वो हमारे पाकिस्तान के बहुत बड़े लतीफ़े वाले थे ना, उनका काम ही लोगों को हंसाना था। एक मरतबा वो जा रहे हलवाई की दुकान पे गए तो वो ऐसे आगे जाके खड़े हो गए ना, बड़े आजिज़ी से ना। सही। थोड़ी देर खड़े हुए, हलवाई उनको कहते हैं हाँ भाई शेख चिली पैसे निकालो। उसने कहा किस बात के? कहते यार 1 घंटा हो गया तुम इधर खड़े हो, तुमने कुछ खाया भी तो होगा। वो शेख चिली पता है क्या करता है? अपने जेब में उसने हाथ डाला ना, ऐसे करता है। हलवाई ने कहा पैसे दो यार, ये क्या फूंके मार है? उसने कहा दे दिए ना यार, तुम्हें नज़र नहीं आया? उसने कहा यार किधर हैं, दिए ही नहीं है। उसने कहा जैसे तुम मैं खाता हुआ नज़र नहीं आया वैसे पैसे भी नज़र नहीं आए। जी अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी, खैरियत है? ठीक है, शुक्र अल्लाह क्या पाक। नाम है भाई का? हमजा अब्बासी। कहाँ से? मैं मरी से मेरा ताल्लुक है। अच्छा, स्टडी करते हैं आप? जी जी स्टडी करते हैं। चलें ना, कोई शुगल माला लगाएं, यहाँ पे सारे दोस्त अहबाब इकट्ठे हुए हैं, कोई शेर सुना दें, कोई गाना सुना दें, जो भी टैलेंट अल्लाह पाक ने आपको दी है, गॉड गिफ्टेड है। टैलेंट तो हमारे टॉयलेट पास नहीं, टैलेंट नहीं टैलेंट एक वाशरूम सिंगर होते हैं ना, वो वाले नहीं, टैलेंट। नहीं, टैलेंट तो हमारे पास कोई नहीं है। क्या है फिर? तो क्या आपको कोई सुनाएं, शेर ही क्या करें? सुना देना, शेर शेर पटवारी ज़बान में मैं सुनाऊंगा। सुनाया ना, जो जुबान भी हो। आना के तेरे बाद प्यारिया 10 मैनू किधर जासी दीवाना ना रुसिया कर, ओए मेरे वास्ते बड़ा ही अजाब ओए होसी होए। ताने देसी जमाना ना रुसिया अच्छा। कर, तेरियां जदू बड़ियां मुलाकातियां याद आसन रोसी दिल मस्ताना ना रुसिया कर, हाँ। कह दी दिल दी बस्ती वीरान रहसी टूट जासी याराना ना रुसिया कर। वाह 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 वाह। वो कहते हैं दिल दिया है तुमको दिलदार समझ कर, तुमने मुझे फेंक दिया नुसवार समझ कर। हाँ भाई। हाँ, ज़बरदस्ती, बड़ा अच्छा लगा। आप खुद सियासतदान हैं, आप अच्छा। स्पीच कर रहे हैं। अच्छा, स्पीच तो कर- हम असेंबली में लोग बैठे हैं, आवाम को क्या मैसेज देंगे? कुछ भी स्पीच आप कर दें किसी भी हवाले से। चलें जी, ठीक है, कर देते हैं जी। कोरोना वायरस ही मशहूर है आजकल, इसी हवाले से मैं स्पीच कर देता हूँ। मेरे भाइयों और बहनों, अल्लाह के फजलो करम से मेरे दौरे हुकूमत में आपने देखा होगा, पाकिस्तान के अंदर पार्क्स में, पब्लिक पार्क्स में, गाड़ियों में, मदरसों में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में मैंने ऐसा सिस्टम बनाया है जहाँ पे आपको गंदगी नज़र नहीं आएगी। जितने भी वायरस हैं बाहर के मुल्कों में पाकिस्तान में आते हैं, वो सब गंदगी की वजह से आते हैं, आप लोगों के तावन से। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मकसद ही इस सियासत में आने का ये था कि मैं अपने मुल्क को बनाना चाहता हूँ। ठीक है जी, आप मेरे भाई हैं, ठीक है, आपने तावन किया है, मुझे वोट दिया है, मुझे इस काबिल समझा है कि मैं आपकी हेल्प कर सकूँगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह के सामने ये इकरार कर सकता हूँ कि मैंने अपने दौरे हुकूमत में अपने आप को सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए वक्फ़ किया है। पाकिस्तान है तो हम हैं, हम पाकिस्तान से हैं, पाकिस्तान हमसे, अवाम है हम, ठीक है ना। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मैं पॉलिटिशियन हूँ, मैं कहता हूँ मैं आपकी तरह का एक छोटा सा अवाम हूँ, ठीक है जी। बस ये है कि आपने मेरे साथ थोड़ा सा तावन करना है। नेक्स्ट इलेक्शन में इंशाल्लाह इससे भी ज़्यादा आपके काम आऊँगा, ठीक है। मुझे आधी रात को आप कॉल करें, मैं आपके घर पे आऊँगा, खुद आऊँगा, ठीक है जी। अच्छा, आपने इतने बड़े जिंदाबाद इन्होंने इतने बड़े बड़े दावे कर दिए, सर वो कूड़ा पड़ा वो कौन उठाएगा? सर मेरी बात सुने। नहीं, मतलब कहने का होता है कि आपका पाकिस्तान इस तरह का। ये मैंने ही रखा है चुन के जी, इधर उधर बिखरा हुआ था, मैंने अपना मुलाजम नहीं बनाया, ठीक है। मैं खुद एक लीडर हूँ, मैंने चुन के रखा है। इंशाल्लाह ये अभी ये भाई को मैं बोलूँगा उठा के उधर फेंक देंगे। बड़ा अच्छा लगा जिनसे बात की। और बाए तो मैंने रो के बस इतना कहा, पूछो ना क्या क्या दुनिया ये बेवफा है, दुनिया ये बेवफा है, कोई बावफा नहीं,
میں منتظر قضا کا ہوں آتی قضا نہیں دنیا یہ بے وفا ہے دنیا یہ بے وفا ہے مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں کہ میں یاد تم کو نہ آ سکا مگر اتنی بات ضرور ہے کہ نہ دل سے تم کو بھلا سکا دل اشک بار کو کیا کہوں کہ نہ کچھ بھی کر کے دکھا سکا نہ ادھر کی آگ بجھا سکا نہ ادھر یہ آگ لگا سکا میں وہ پورے درد سے چور تھا ادھر ان کو بھی تو غرور تھا کہوں کیا کہ کس کا قصور تھا نہ وہ آ سکے نہ میں جا سکا یہ وفا کی راہ میں دیکھیے میری آرزوؤں کی خستگی میں کسی کے قدموں میں گر کے بھی نہ کسی کو اپنا بنا سکا تیرا خیال تو میں 100 بار چھوڑ دوں تیرا خیال تو میں 100 بار چھوڑ دوں لیکن تیرا خیال مجھے بھولتا نہیں میں منتظر قضا کا ہوں آتی قضا نہیں دنیا یہ بے وفا ہے دنیا یہ بے وفا زبردست تھینک یو جی تھینک یو اچھا ویلکم کہیں نہ کہیں مجھے یہ لگا تھا کہ کوئی آپ کو چھوڑ کے چلا گیا نہیں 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 ایسی کوئی بات نہیں ہے میری بات سنیں آپ میں ایکچولی انسان جب غمزدہ ہوتا ہے نا غمزدہ ہوتا ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے نا وہ کسی ایسی جگہ گیدرنگ کرے جہاں اس کا ذہن ادھر ادھر ہو جائے نا میری ایکچولی والدہ کی ڈیتھ ہوئی ہے ریسنٹلی تو میں اس غم میں مطلب تھوڑا سا نا ڈرٹی فیل کر رہا ہوں والدہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور آپ کو صبر کرنے کی مجھے توفیق اپنی والدہ سے بڑی محبت تھی چلے بہت اس کے میں جو ہے دن بدن حالاتوں کی تعداد بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے تو پاکستانی گورنمنٹ کو اس کی روک تھام کے لیے کیا کرنا چاہیے انتظامات فرسٹ آف آل میں تو یہی کہوں گا بھائی دیکھیں کوئی بھی بیماری ہے نا وہ جب آتی ہے نا تو پہلے اس کا وائرس جو ہے نا وہ سب سے پہلے میں نے جہاں تک میری انفارمیشن ہے پانی کے ذریعے نا پتہ چلتا ہے پانی کے ذریعے پہلے تو ہمارے پاکستان کا پانی صاف ہونا چاہیے اس کے بعد یہ فیکٹریوں کا دھواں وغیرہ ہوا ہوتی ہے آب و ہوا ٹھیک ہے گندگی نہ پھیلائیں اپنے محلے گلی کو صاف کریں کہتے ہیں نا ایک بندہ نہیں ہوتا معاشرے سے فیملی بنتی ہے فیملی سے معاشرہ بنتا ہے ٹھیک ہے گلی محلے کو صاف کریں ہم لوگوں کی عادت ہے یہ دیکھیں پارک میں آپ ذرا کیمرہ آپ لگائیں نا یہ ہماری حالت ہے پاکستان کی ٹھیک ہے نا جہاں پہ جو گند مرضی آئے پھینک دیتے ہیں ٹھیک ہے صفائی کا کوئی خیال نہیں ہے جتنی بھی بیماریاں ہیں اس کی مین وجہ کیا ہے اس سے وائرس پھیلتا ہے بیماری کی گندگی کی وجہ سے گندگی صاف ہوگی آٹومیٹکلی صاف پاکستان ہے تو میں تو یہی کہوں گا حکومت کو یہ چاہیے کہ مطلب ہر جگہ پہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے گندگی کو روکنا چاہیے ٹھیک ہے اچھا ایکٹنگ کر سکتے ہیں آپ الحمدللہ تو مثلاً یہ آپ کے جو دوست اب آپ یہاں پہ کھڑے ہیں ان میں سے کسی ایک کو آپ چنیں گے چناؤ کریں آپ تو اس چناؤ میں جو آپ کو پسند آئے گا آپ اس کو اپنے پاس رکھیں گے اور اس کے ساتھ جو بھی آپ کر سکتے ہیں کر لیں آپ ایکٹنگ کی وجہ سے جو بھی آپ کریں آپ کر سکتے ہیں یہ بھائی ویسے کر کے کیا دکھائیں گے آپ کیمرہ کسی اور کو پکڑا دیں کوئی بھی آئے جو ایکٹنگ کر نہیں ویسے آپ کر کیا سکتے ہیں ایکٹنگ کی وجہ سے کیا کر سکتے ہیں مطلب کون سا سین آپ کروانا چاہتے ہیں رونے کا کروانا چاہیں ہنسنے کی کروانا چاہیں اچھا آپ ذرا پاس آ جائیں ذرا پاس آ جائیں گپ شپ کر لیں ان کا کہنا ہے کہ میں رو بھی سکتا ہوں میں ہنس بھی سکتا ہوں اور میں کوئی بھی سین آپ کر سکتے ہیں مجھ سے وہ کر سکتے ہیں تو آپ ویسے آپ کا مائنڈ کیا کروانا چاہیں گے ان سے میں ان کو کہتا ہوں رو کے دکھا دیں اگر تو مطلب کس چیز پہ روئیں گے وہ محبوب کی ڈیتھ ہو گئی اللہ نہ کرے یا کوئی اور رونا چلے محبوب کی بے وفائی پہ رو دیں چلے بیٹھیں جی آپ رونا شروع کریں ٹھیک ہے تو یہ رونا چاہ رہے ہیں پہلے تھوڑا ہنس لیں آپ تھوڑا زیادہ اتنا رونا کیسے آپ جو ہے نا روئیں گے کیسے ذرا مجھے آپ بتا دیں پروگرام میں یا کسی بڑے شو میں جی جی کوئی بھی کردار جی جی آپ کا میں دوں کچھ بھی کر سکتے ہیں آپ مطلب جائز کچھ بھی کر سکتا ہوں یہ نہ ہو آپ مجھے ادھر کہیں جی
मतलब ये है कि जायज़ काम जो भी है मैं कर सकता हूँ. सही, ठीक है. चलें जी, आपका नाम भूल जाता हूँ फिर. सुधीर शाह. सुधीर शाह. वो पुराने हीरो भी थे हमारे माशाल्लाह, पाकिस्तान के बेस्ट हीरो थे सुधीर शाह. मेरे भाई को फिल्मों का शौक़ था, उन्होंने ही मेरा नाम लिखा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वही ट्रांसफ़र मेरे अंदर भी हो गया. मैं